वेलकम बैक टू शो। और अब जो सियासी डिस्कशन थी, पॉलिटिकल डिस्कशन थी, उसको आगे बढ़ाएंगे, लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूं कि यहाँ पे ख्वाजा आसिफ साहब का एक शॉट है और उसको सुनते हैं, उसके बाद अपने जो गेस्ट हैं उनके साथ डिस्कशन को कंटिन्यू रखेंगे। पीटीआई ने भी कहा कि हम भी आपको सपोर्ट करेंगे, आप दिसंबर में करवा लें। ये पीटीआई की तरफ से भी ये ऑफर आई थी कि वील बी ऑन बोर्ड और ये मुतफिका हो जाएगा पार्लियामेंट की तरह, आप दिसंबर में करवा लें। पीटीआई के नुक्ता नजर के मुताबिक जो है कुछ सेटल डाउन हो जाएंगी, उनकी पोजीशन जो है वो जो है हावी हो जाएगी। तो ये सारा उनका ख्याल था। उन्होंने ये बिल्कुल ऑफर किया हमें, नाम नहीं लेता, अच्छा, लेकिन हमसे राब्ता किया उन्होंने कि जी ये दिसंबर तक है। किसी को इसके सब्सटेंस पे बिल्कुल कतई तौर पे एतराज नहीं था पार्लियामेंट के अंदर जितनी। चलें जी, ये शॉट आपने सुना ख्वाजा आसिफ साहब का। अब इन तमाम तर मामलात पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पीजे मीर साहब। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम, थैंक यू। अच्छा मीर साहब, पिछले सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद थे जी अखुंजादा यूसुफ जई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, और उनसे मैंने सवाल पूछा कि हाइपोथेटिकली सेइंग अगर मौलाना फजलुर रहमान चले जाते हैं हुकूमत के साथ, फिर भी 2-3 नंबर्स कम रहते हैं, तो हुकूमत वो नंबर कैसे पूरा करेगी? और उनका जवाब ये था कि मैं बड़े वसूख से आपको कहता हूं कि मौलाना हुकूमत के साथ नहीं जाएंगे, ओपोजिशन के साथ ही रहेंगे और ओपोजिशन इकट्ठे एक बड़ी ताकत बन के सामने आएगी। आपको क्या लगता है, खुंजादा साहब की बात में कोई वजन है या उन्होंने वैसे ही कहा? आई थिंक काफी वजन है, क्योंकि मैंने पहले भी जैसे कहा हुआ है कि देखें, अगर मौलाना साहब जिन्होंने बहुत अच्छा स्टैंड लिया है और हर पॉलिटिकल पार्टी ने उनको इस्तेमाल किया है, पर्टिकुलरली जो गवर्नमेंट में रही हैं, और उसके बाद आप पीडीएम का इनका रोल देख लें, इनका काफी वेट था, लेकिन पीडीएम हटी तो इनको उन्होंने साइड पे कर। आज इनकी जरूरत पड़ गई तो आज आप मौलाना साहब के पीछे चले गए कि भैया आए हमें सपोर्ट करें। तो मौलाना साहब आई थिंक एक जेनेटिकली जेनरेटली आप देखें कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आ रही है, दिस इज मे बी इन सम पीपल्स आईज की बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन काफी लोगों की आंखों के अंदर या उनकी नॉलेज के अंदर दिस इज नॉट द राइट वे टू डू इट। सो मौलाना साहब ने जो स्टैंड लिया हुआ है ये एक लॉन्ग टर्म स्टैंड है, और इसके ऊपर आई थिंक ये यू टर्न नहीं मार सकते। अगर मारेंगे, मेरी नजर में इनकी जो पॉलिटिकल क्रेडिबिलिटी है वो खराब हो जाएगी। कि डोंट फॉरगेट कि वो आज अगर ऑपोजिशन में हैं तो ही इज विद द लार्जेस्ट ऑपोजिशन इन द कंट्री। यस, आई एम नॉट अ पीटीआई सपोर्टर या पीएमएलएन या पीपीपी सपोर्टर, मैं तो पाकिस्तान सपोर्टर हूँ। सो सारी चीज को आप गेज करोगे तो मौलाना साहब इस वक्त एक ऐसे तराजू में है कि जिसके पीछे लोगों का वेट है। तो अगर वो लोगों के वेट के खिलाफ जाएंगे, इनकी अपनी पार्टी वाले इनको डिजर्ट शायद कर जाए या शायद इनसे नाराज हो जाए। तो मीर साहब आप ये समझ रहे हैं कि ओपोजिशन के साथ ही जाएंगे मौलाना? आपको ये चांसेस लगते हैं? दैट इज द वे फॉरवर्ड। लेकिन मीर साहब एक छोटा सा पॉइंट भी है मौलाना साहब की जानिब से, वो ये कह रहे हैं कि ये अगर अमेंडमेंट आनी थी तो इसको तमाम तर लोगों के साथ डिस्कस किया जाता, वसी पैमाने पर इसको लाया जाता और सबको कॉन्फिडेंस में लिया जाता। तो कहीं ना कहीं उन्होंने पॉइंट तो दे दिया है कि उनको मनाया जा सकता है। नहीं जी, एक जो आप कह लो कि बेसिक जो पॉइंट है उनका पार्लियामेंट्री पॉइंट है, उनका एक डेमोक्रेटिक पॉइंट है कि सबके साथ आप डिस्कस करो। पहले आप तो डिस्कस करो ना, आपने तो डिस्कस ही नहीं किया, ऑपोजिशन को आपने लिया नहीं है। ख्वाजा आसिफ की अभी आपने स्टेटमेंट सुनाई है, वो बैरिस्टर गौहर ने उसको रिफ्यूट कर दिया कि हमारी ऐसी कोई बात ही नहीं हुई है। सो बेसिकली यहाँ तो कोई किसी पेज के ऊपर नहीं है, हर बंदे ने अपनी एक वो कहते हैं एक मोर्चा संभाला हुआ है। तो इस लिहाज से मौलाना इज एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि देखो ना, जब तक आप इस चीज को एक आम आवाम के नुमाइंदे के आगे नहीं रखोगे या एक कोटरी होगी, वेदर इट इज अ पीटीआई कोटरी या नून कोटरी या पीपीपी कोटरी, इस कोटरी के अंदर आप एक किचन कैबिनेट के अंदर डिस्कस करके आगे लेके आओगे तो फिर ये बाकी पार्लियामेंटेरियंस का रोल क्या है? इसके अंदर तो एक ओपन डिबेट होनी चाहिए पार्लियामेंट के अंदर। जब आप एक ओपन डिबेट लेके आएंगे, क्वेश्चन आंसर्स इसके होंगे, फिर आपको पता चलेगा कि आवाम क्या चाहती है, एक आम मेंबर्स क्या चाहते हैं, एंड देन यू विल हैव द रियल ट्रू डेमोक्रेसी। ठीक, अब आप मुझे बताओ, ये अब पार्लियामेंट ये जो प्राइम मिनिस्टर है, इसके अंदर एक पॉइंट आ रहा है कि जी प्राइम मिनिस्टर विल अपॉइंट द जजेस एंड ऑल दैट। प्लीज टेल मी, आप इस प्राइम मिनिस्टर को छोड़ दो, कोई भी प्राइम मिनिस्टर आए उसको क्या पता है कि जिस आदमी को आप जज बना रहे हो उसकी एबिलिटी क्या है, उसकी कैपेबिलिटी क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है,
یہ تو practically, I mean, he has no knowledge of مطلب جوڈیشری کو بہت ویک کرنے کے مترادف ہے. دیویا absolutely. آپ نے فوج کے اندر بھی کیا ہوا ہے. میں نے ہمیشہ I'm on the firm stand excuse me, I'm on the firm stand کہ جو آرمی چیف ہوتا ہے اس کو پتا ہے کہ اس کے جنرلز اور کس جنرل کی ابیلٹی ہے اور کیپیبلٹی ہے اور اس کا ایک اسٹرکچر ہے. وہ اس کو دیکھ کے میں کہتا ہوں کہ جنرل کو چاہیے آؤٹ گوئنگ چیف آف آرمی اسٹاف کو کہ نہیں جی میرے حساب سے ہی از دا نیکسٹ گائے, تو آپ اس کو اپوائنٹ کر دیں. لیکن پی جے میر صاحب جو وکلا ہیں نا ان کی جانب سے بھی ایک فرم سٹینڈ ہمیں نظر آ رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ پہ حملہ ہوگا اگر یہ آئینی عدالت بن گئی تو. آپ صحیح کہہ رہے ہیں نا. میں تو یہ تو ہیڈ آن کلیش کی بات ہو رہی ہے. نہ کرے یہ ہو, ہم تو یہ نہیں. اچھا میر صاحب آپ نے کہا کہ آپ کو لگتا ہے کہ مولانا جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ ہی جائیں گے, لیکن what I think is کہ اسٹیبلشمنٹس رول سیز ادروائز. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول جو ہے اس کا بھی کوئی نہ کوئی امپیکٹ ہوگا؟ ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ ویری گڈ کوشچن, اور یہ بڑا ٹرکی کوشچن ہے. ہر چیز کو کسی کو سمجھ نہیں آئے گی نا تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو کر دیتے ہیں. وہ کہ گیٹ پہ بیٹھے ہوئے. دیکھو اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ اس کو آپ اپنے ساتھ رہنے دو. پوری دنیا کے اندر اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے. پوری دنیا آپ کا ایک ایسا انفراسٹرکچر ہے جو کہ حکومتیں چلاتا ہے. تو ہمارے ملک کے اندر کوئی اچھی چیز ہوگی ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھاگ جائیں گے, نہیں بری چیز ہوگی اسٹیبلشمنٹ کو گالیاں نکالیں گے. یہ ہمارا ایک ٹریڈیشن ہے. آپ نے آرمی کے ساتھ ہو گیا نا ایک, اب آپ جوڈیشری کے ساتھ کرنا شروع کر دیا آپ نے. اور سارے یہی نعرے لگاتے ہیں everybody must do their own duty and within their own domain. But they don't do that. یہی تو چیز ہو رہی ہے. They're not do. Let the Supreme Judicial Council do their job. اگر آپ نے کورٹس کو انڈیپینڈنٹ رکھنا ہے تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو آپ تکڑا کرو, اس کو آپ بناؤ. اگر آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو تکڑا رکھنا ہے, پرائم منسٹرز ان کے پاس 3 وہ نہیں آنے چاہیے وہ جو کیا ہوتے ہیں نام کہ جی ان میں سے آپ سلیکٹ کرو. بھائی پرائم منسٹر کو کیا پتا ہے کہ اس جنرل کی ایبلٹی کیا ہے, اس جنرل کی ایبلٹی کیا ہے, اس کی کیا ہے؟ صرف آرمی چیف کو پتا ہوتا ہے. اس کو پتا ہے بیکاز ہی از ان ڈائریکٹ کانٹیکٹ, ہی از ورکنگ ود دوز جنرلز. تو جس کا وہ سمجھتے ہیں کہ از اے گڈ گائے, بھائی اس کو لے کے آ جاؤ. اس کے اندر کیا ہوگا کہ آپ کے اور ہمارے ٹیلی ویژن کے اندر یہ نہیں ہوگا نہیں جی وہ اس کو اس لیے لے کے آئے, وہ جٹ تھا, وہ رائی تھا, وہ بٹ تھا, یہ سٹ تھا. یہ اس طرح کی ہم باتیں کرتے ہیں پھر بیٹھ کے. لیکن پی جے میر صاحب جو سوال نمرا نے کیا نا اس میں ایک مجھے ماضی کا ایک جروکو میں لے گیا کہ جب باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن تھی تو سب سے پہلے جو ہے وہ نون لیگ نے ان کو سپورٹ کیا تھا. سو جب اسٹیبلشمنٹ نے کوئی چیز کروانی ہوگی تو ڈیفینیٹلی ٹیبل ٹو ٹرن ہو سکتا ہے. یہ نون لیگ نے 5 چیف آف آرمی اسٹافس بنائے, 5 نے ان کو باہر نکالا ہے. ٹھیک ہے نا, always happened. پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں. یس, اور اس لیے کہ دے تھاٹ کہ ہر جنرل ان کا ہے. جنرل کسی کا نہیں ہوتا, یاد رکھنا. جنرل پاکستان کا ہے, وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہوتا ہے اور نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے تو ابھی یہ جو جوڈیشل پیکج آپ یہ کہہ رہے کہ سولی گورنمنٹ کی ایما پہ ہونے جا رہا ہے, جو بھی ہوگا یہ حکومت کی منشا ہے. دیکھو جی جو یہ اس وقت چاہتی ہے بیکاز اس وقت انہوں نے دیکھا ہوا ہے ایک کو پھنسا کے رکھا ہوا ہے جیل کے اندر. اب وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اگر رہ جائیں گے, یہ پرسپشن ہے بائی دا وے, وہ رہ جائیں گے تو شاید جسٹس قاضی فائزی صاحب 68 تک جا کے ان کو اندر جیل میں رکھیں گے. یہ بھی ایک پرسپشن ہے, یہ اس نے عمران نے بھی کہیں کہہ دیا ہوا ہے. دا کوشچن از کہ اس طرح کے پرسپشنز نہیں آنے چاہیے. دیکھو جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا, ہم تو وہ لوگ ہیں جو کہ who read between the lines but not the line. ہم لائن نہیں پڑھیں گے, between the line ہم ان کی connotations لے کے آ جاتے ہیں. تو اس کے اندر یہ جو اب connotations آ رہی ہیں ان کی, I don't think یہ ہونی چاہیے because this is something which is wrong and I think that must be avoided. اچھا پی جے میر صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حکومت بہت زیادہ شرمندہ بھی ہے اور کچھ حلقے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید یہاں سے اب حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات بھی بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ہمیں. اسٹیبلشمنٹ کے حالات ہمیشہ خراب رہیں گے, آپ ایک پیج پہ نہیں ہوں گے. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں پاس گیا پرائم منسٹر ہاؤس میں عمران کے پاس, تو میں نے کہا یار دیکھ مل جل کے تم لوگ کام کرو. تو بچپن کا دوست ہے یہ, تو کہتا ہے نہیں تجھے نہیں پتا, آرمی چیف بھی میرے ساتھ ہے, وہ ڈی جی بھی میرے ساتھ ہے. میں نے کہا کوئی تیرے ساتھ نہیں ہے, یاد رکھنا کے ساتھ نہیں ہے. ہر بندہ جو ہے یہ نیڈ ٹو نو بیسس کے اوپر ہے. ان کے لیے پاکستان فرسٹ ہے. یو ورک ود ہینڈ ان ہینڈ ود دیم بیکاز وی نیڈ دی آرمی ٹو بی اسٹرانگ, وی نیڈ
we need the establishment to work hand in hand with you. तमाम इदारे मिले होने चाहिए. बिल्कुल जी, मिले होने चाहिए. बट यहाँ ये होता है ना कि क्या होता है कि मैं इदारे से बड़ा हूँ. Don't tango with the establishment. Let them get on with it. You get on with your political thing. आपका काम क्या है जब कोई भी हो, whether it is Imran, whether it is Nawaz, whether it is Zardari or anybody, इन लोगों का काम है अवाम का फलाह बहबूद की बात करो, पानी की बात करो. इनको पानी नहीं मिल रहा सिंध के अंदर यार पीने के लिए. खुदा की कसम गुर्बत देखे सिंध के अंदर. अभी मैं कराची से बाय रोड होके आया हूँ, रस्ते के अंदर गुर्बत देखो आप, क्या हालत हो रही है. फिर आप उसके बाद इधर देखो, यहाँ तो कोई गरीब आदमी की बात ही नहीं कर रहा. यहाँ तो बात कर रहे हैं मैं कैसे किसी की तरमीम लेके आऊं ताकि मैं वहां बच जाऊं, ये हो जाए, ठीक हो जाए, ये हो जाए. आप तो ये बातें कर रहे हो भाई. अवाम तो तंग आ गई हुई है. अवाम आपको दोबारा वोट नहीं देगी, याद रखो. इनका लाइफ स्टैंडर्ड्स बेहतर करो, इनकी तनख्वाहें बढ़ाओ, इनके घरों के चूल्हे जलाओ. हम तो उसकी बात ही नहीं कर रहे. कहीं कहाँ कर रहे हैं बात, मुझे बताएं. ऐसे इवन ये जो अभी अमेंडमेंट्स की बात हो रही है, इस पे भी हमें सिर्फ नंबर्स पूरे करते हुए गवर्नमेंट नजर आई है. कहीं पे भी उस पे हमें पार्लियामेंट के अंदर, ऐवान के अंदर उस पे बहस होते नजर नहीं है कि ये किस तरह तरमीम हमारी पाकिस्तान की बेहतरी के लिए या हमारी अवाम की बेहतरी के लिए. अनफॉर्चुनेटली I totally agree with you because इनका शॉर्ट टर्म थिंकिंग है, शॉर्ट टर्म थिंकिंग है. एंड दे मस्ट लर्न कि नथिंग इज परमानेंट इन लाइफ. कोई चीज परमानेंट नहीं होती है. कोई चीज सारी उम्र वजीर आजम नहीं रहता. कोई बंदा जो है ये आपके प्रेसिडेंट्स एंड चीफ मिनिस्टर्स नहीं रहते. ये एक टाइम का होता है. और अल्लाह ताला अगर आपको एक मौका देता है तो फिर आपको चाहिए कि लोगों की उम्मीदों को आप ठीक करो, लोगों की उम्मीदों पे उतरो. ये नहीं करोगे. आप देख लो क्या हाल हुआ आपका पॉलिटिकल पार्टीज का हाल देख लो. लुक एट पीपल्स पार्टी, नेशनल पॉलिटिकल पार्टी थी, रीजनलाइज और मार्जिनलाइज हो गई है. बिल्कुल. क्यों? पॉलिसीज की वजह से. यस, एग्जैक्टली. नून को पॉलिसीज ना असल में सिर्फ वही आप वाली बात है ना कि शॉर्ट टर्म वो अपने बेनिफिट को देख रहे होते हैं. अपने बेनिफिट को देखते देखते जब अवाम को पीछे छोड़ते हैं तो फिर अवाम उनको पीछे छोड़ देती है. यही तो चीज है. देखो पीएमएलएन कितनी तकड़ी थी मुझे बता. पंजाब के अंदर कोई छेड़ सकता था? आप पीएमएलएन को देख लो. क्यों? क्योंकि एक तो जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना हमारा, जिसपे कोई किसी ने एड्रेस नहीं किया है, वो है पॉपुलेशन कंट्रोल. लोग बढ़ रहे हैं, लोग मसाइल नहीं, और मसाइल आपके जो है उससे ट्रिपल द टाइम हो रहे हैं. एग्जैक्टली. लोगों को आपने कभी तरबियत दी नहीं है. जमीन तो उतनी है ना, जमीन तो नहीं बढ़ी, ऐसे ऑर्डर्स तो नहीं खुल गए. जमीन है लेकिन पॉपुलेशन इतनी हो गई है कि यू आर हेडिंग इनटू अ कैटास्ट्रोफी. और अभी मैं आपको आज इसको नोट कर लो आप, आपके मैं प्रोग्राम में कह रहा हूं कि सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम अभी पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में जो आएगा, आपका सीवरेज सिस्टम का आएगा जी. नॉट एनीथिंग अबाउट योर सीवरेज सिस्टम राइट फ्रॉम कराची ऑन टू इधर पेशावर. क्यों? आपका जो सीवरेज सिस्टम है गंदा रॉ सीवरेज समुद्र के अंदर जा रहा है और हम कह रहे हैं समुद्र. कैन यू गो स्टैंड नेक्स्ट टू द सी इन कराची? नो, यू कैन नॉट. ठीक. अच्छा मीर साहब, ये जो आइंदा सेनेट का इजलास जब तक है तब तक आप क्या डेवलपमेंट्स देख रहे हैं? देखो जी, जब तक ये आपस में बैठ के बात नहीं करेंगे ये किसी चीज को रिजॉल्व नहीं कर सकेंगे. और एक पॉइंट आपके पास आ जाएगा कि वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न होगा. अल्लाह ना करे ऐसा कोई पॉइंट आए. लेकिन आप कब तक, वो कहते हैं ना हाउ लॉन्ग इज अ पीस ऑफ स्ट्रिंग, आप उसको स्ट्रेच कर लोगे, इवेंचुअली वो टूट जाती है. तो जब वो स्ट्रिंग टूटती है तो नुकसान पार्टीज का नहीं है, नुकसान है आपके तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर का और पाकिस्तान का. आपने इस नुकसान से बचना है. तो आप फिर आपकी सर अंडरस्टैंडिंग क्या कहती है कि ये हो जाएंगी अमेंडमेंट से नहीं हो पाएंगी? मौलाना को आपकी अंडरस्टैंडिंग, वैसे तो ऑब्वियसली आपने बताया पहले कि ऑपोजिशन, लेकिन आपको लगता है वाकई वो कामयाब हो पाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? आई डोंट थिंक अमेंडमेंट पास होगी. आई डोंट थिंक सो. अगर होगी इसके लॉन्ग लास्टिंग जो इफेक्ट्स हैं वो बड़े खराब हैं, बहुत खराब इफेक्ट्स हैं. ओके. ठीक हो गया. अच्छा मीर साहब मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह वो मुसव्वदे तैयार किए जा रहे हैं पीपल्स पार्टी की जानिब से और JUIF की जानिब से, तो उन मुसव्वदों के बाद आपको क्या होता हुआ नजर आ रहा है? क्या उन मुसव्वदों के बाद गवर्नमेंट भी उनके साथ जाके बैठेगी और जो वो दोनों पार्टीज चाहेंगी उन जैसी आईनी तरमीम लेके आया जाएगा? देखें, जब भी इस तरह की कोई क्राइसिस होता है, पॉलिटिकल क्राइसिस आप कह लो, तो हमेशा जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट होती है वो जाती है और जो उनके ऑपोजिशन होते हैं, एडवर्सरीज होते हैं, उनके पास बैठ जाती है और गिर जाते हैं, प्लीज ये कर दो,
یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. اب یہاں جو ایک کوشچن اٹھ رہا ہے, یہ کئی اینالسٹ بھی بات کر رہے ہیں کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب آ جاتے ہیں وٹ ایور ریزن, تو لوگ یہ کہیں گے کہ مولانا صاحب کو کچھ انہوں نے آگے لگا دیا, پیسہ کھلا دیا, یا ان کو کوئی انسینٹیو دے دیا. ٹھیک. will not do that. اور میر صاحب پچھلے سیگمنٹ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ اخندزادہ صاحب نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ جو مسودہ ان کو ریسیو ہوا پاکستان تحریک انصاف کو وہ الگ ہے, JUIF کو الگ مسودہ ملا, پیپلز پارٹی کے پاس کچھ مختلف ہے. تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ حکومت ایسا کیوں کرے گی؟ وہ اس لیے کرے گی کہ اس نے آگے دیکھنا ہے کہ یہ جو آپ نے اندر اس بندے کو بند کیا ہوا ہے کہ یہ باہر نہ نکلے. فرق کتنا ہی ہے, یہ بندے کو یار اس کو نکال دو, یہ کیا ہوا ہے کوئی, یہ کیا کر لے گا یار, اس کو نکال, آ جاؤ ڈیموکریسی کو کھیلو, لیٹ ہم کم آؤٹ. کیا کرے گا, جلسے کر لے گا, کیا پاکستان کو اڑا دے گا؟ نو, لیٹ ہم کم آؤٹ. جو ان کے کیسز ہیں وہ لیٹ ہم فائٹ, بٹ لیٹ ہم کم آؤٹ. یہ ایک لوگوں کے ریپرزینٹیٹیو ہے. میں تو نواز شریف کے لیے بھی یہی کہا تھا کہ آپ نے ان کو پکڑ کے بند کر دیا, کہ پھر آپ نے زرداری کو 11 سال اٹھا کے بند کر دیا with no rhyme or reason, اور کوئی چارج بھی نہیں, نتھنگ نہیں. اس کے بعد آپ نے صدر پاکستان بھی ان کو بنا دیا. تو ہماری بڑی یونیک ایک ہسٹری ہے, بڑی یونیک ہے. سو یہاں اینی تھنگ کین ہیپن, اور دن بدن اس پہ اضافہ ہوتا جاتا ہے. تھینک یو ویری مچ سینئر تجزیہ نگار جناب پیچھے میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ملکی سیاست کے حوالے سے بات کر رہے تھے. یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک کوئک کمرشل بریک کا, بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.